बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मसला बयान करना है कि अगर कोई शख्स उसका किसी अच्छी बात पर खुद अमल ना हो तो क्या वो दूसरों को उसकी दावत दे सकता है कि नहीं दे सकता। तो जवाब ये है कि दे सकता है। अब इस हवाले से कुछ लोग एतराज़ करते हैं कि कुरान की कुछ आयत और अहादीस में इस पर जो है रद्द हो रहा है। और वो रद्द क्या है? मसलन वो कहते हैं कुरान करीम में है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू लिमा तक़ूलूना मा ला तफ़अलून, ऐ ईमान वालो तुम क्यों कहते हो इसी बात की जो तुम खुद करते नहीं हो। और सूरह सफ के अंदर अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं 28वें पारे में। और दूसरा पहले पारे में अतअमुरूना अन्नास बिलबिर्रि व तनसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब, कि तुम लोगों को तो नेकी का हुक्म करते हो और खुद अपने आप को बुलाए बैठे हो, हालांकि तुम किताब की तिलावत भी कर रहे हो। इसी तरह हदीस में है कि जहन्नम के अंदर कुछ लोग ऐसे भी अजाब में मुब्तला होंगे कि उनकी अंतड़ियां, उनकी आंतें बाहर को निकली होंगी, चीख रहे होंगे, चिल्ला रहे होंगे। पूछने वाले उनसे पूछेंगे कि तुम वो नहीं थे कि जो हमको तबलीग किया करते थे, अच्छी बातों की नसीहत किया करते थे, तलकीन किया करते थे। वो कहेंगे हाँ करते थे, लेकिन खुद अमल नहीं करते थे। तो अब इस तरह की रिवायात पेश की जाती हैं कि देखें कि जब तक आदमी का अपना अमल ना हो तो दूसरों को बात बयान नहीं करनी चाहिए दूसरों के सामने। और हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह वगैरह हजरात की के वाक़यात पेश किए जाते हैं कि जो बयान के बाद रोया करते थे कि कोई ऐसी बात ना हो गई हो कि जिस पर हमारा कोई अमल ना हो। तो याद रखें, मैंने पहले जवाब दे दिया कि जिस बात पर अमल न भी हो, अच्छी बात पर, फिर भी उसको दूसरों तक पहुंचाना चाहिए। और ये यहाँ पर जो दलाइल पेश किए, शवाहिद पेश किए गए हैं कि रद्द के तौर पर, तो इसका जवाब ये है कि ये जो कहा जा रहा है बेअमल वाइस के बारे में बात हो रही है, बेअमल वाइस के बारे में, कि बेअमल वाइस को यहाँ पर तंबी की जा रही है, रोका नहीं जा रहा है। एक होता है नहीं रोकना और एक होता है तंबी करना, इंतबा करना, जगाना, होशियार करना। तो ये दोनों में फर्क है। तो यहाँ पर तंबी और इंतबा हो रहा है कि देख दूसरों को हुक्म कर रहे हैं, जरा थोड़ा सा अपने आप को भी सामने रखना। ये नहीं कहा जा रहा कि देख दूसरों को हुक्म कर रहा है और खुद अमल नहीं कर रहा, तू इसका हुक्म ही न कर, दूसरों को इसका हुक्म ही न कर, ये कहीं भी नहीं। तो अब हम भी दुनिया में किसी को देखते हैं कि जब कोई आदमी दूसरों को वाज़ नसीहत मेंबर पर कर रहा हो और खुद अपना ज़ाती कैरेक्टर ठीक ना हो, तो उसको उसके करीब के लोग, घर के लोग उसको कहते हैं कि देखो मेंबर पर या लोगों को जो है कितनी अच्छी अच्छी बातें करते हो और जो है दूसरों को, लेकिन खुद अपने आपका कैरेक्टर ये है। तो इसका ये मतलब उन लोगों का कतई नहीं होता कि आप दूसरों को ये बात कहना भी छोड़ दो, बल्कि मतलब ये होता है कि अपनी जिंदगी भी सुधारो। तो ये इंतबा होता है, तंबीह होती है, ये कोई रोकना नहीं होता। ये एक बुनियादी नुक्ता ज़हन में रखें। फिर ये लिमा तक़ूलूना, ऐ ईमान वालो लिमा तक़ूलूना, तुम क्यों कहते हो। तो ये लिमा का लफ्ज़ जो है ये भी इंतबा और तंबीह के लिए आता है, क्यों कहते हो। तो ये नहीं के लिए नहीं आया कि मत कहो, ये तो नहीं है, नहीं के लिए नहीं आया। और इसी तरह अतअमुरूना अन्नास बिलबिर्रि, ये दावत फ़िक्र है कि यहूदियों के उलमा कभी कभी मज़े में आकर हुज़ूर अलैहिस्सलाम की सिफ़ात का इकरार कर लेते थे और कुछ लोगों को इस्लाम की तौफ़ीक हो जाती थी। तो उनको झंझोड़ा गया कि तुम्हारी बातें सुनकर उनको हिदायत की तौफ़ीक हो रही है और तुम जो है पीछे बैठे हो, अपने आप को बुलाए बैठे हो। तो ये दावत फ़िक्र दी जा रही है और उनको होशियार किया जा रहा है और उनको मुतवज्जे किया जा रहा है कि देखो तुम्हारे कहने सुनने से, बताने से कुछ लोगों को हिदायत मिल रही है और खुद तुम हिदायत से पीछे हटे हो। तो ये दावत फ़िक्र है किसी, रोका नहीं जा रहा कि तुम आप अलैहिस्सलाम की सिफात बयान भी मत करो, ऐसा नहीं। इसी तरह जो है दीगर नुसूस बहुत सारी हमें ये बात बता रही हैं कि मसलन अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा वाली इस तरह कि तुम दूसरों को ऐसी बात की भी तलकीन कर सकते हो जो तुम्हारे अमल में फ़िलहाल न हो, क्योंकि इसकी बरकत से अल्लाह ताला तुम्हें भी अमल की तौफीक अता फरमा देंगे। अब ये कैसे होगा? ज़ाहिर बात है, जब आदमी दूसरे को ऐसी बात का हुक्म करता है जो खुद न कर रहा हो, तो दूसरे को पता न भी हो कि ये आदमी खुद इस पर अमल नहीं कर रहा, तो फिर भी अपना ज़मीर अंदर से हम उसको मलामत करते हैं कि देख दूसरों को हुक्म कर रहा है और खुद तू ये काम कर रहा है, तो ज़मीर उसका मलामत करता है। और जब दूसरों को मालूम भी हो कि ये शख्स नहीं करता खुद अमल इस पर, तो फिर उनके सामने इसकी दावत बेअसर रहती है। वो कहते हैं भाई ये खुद भी अमल नहीं करता तो हमें इस बात का जो है हुक्म कर रहे हैं। तो अब फिर ये जो है ज़मीर भी मलामत कर रहा होता है, उधर से माहौल भी इस तरह की जो है शवायद पेश कर रहा होता है। तो इसलिए
آپ دیکھیں تبلیغ میں جو لوگ جاتے ہیں تھوڑا سا وقت لگاتے ہیں، ایک روزے میں لوگ بدل کے آ جاتے ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ وہاں ان کو کھڑا کر کے ان سے اعلان کیا جاتا ہے، کروایا جاتا ہے کہ اللہ ہی کے حکم میں اور آپ علیہ السلام کے طریقوں میں ہی کامیابی ہے۔ تو جب وہ یہ لفظ اپنی زبان سے لوگوں کے سامنے کھڑے ہو کے بولتے ہیں تو سب سے پہلے ضرب اپنے دل پہ پڑتی ہے کہ دیکھو پھر اللہ کے حکموں میں ہی جب کامیابی ہے اور حضور کے طریقوں میں ہی جب کامیابی بند ہے تو پھر ہم دوسروں کے طریقے لے کر کیوں بیٹھے ہیں، دوسروں کے حکم لے کے کیوں بیٹھے ہیں؟ تو پھر ایک سے روزے میں وہ تبدیلی آ جاتی ہے کہ جو 40 سال مولوی صاحب کا درس سن کے تبدیلی نہیں آتی۔ تو وجہ یہی ہے کہ انسان جب دوسروں کو تلقین کرتا ہے تو اس کا ضمیر خود سب سے پہلے بیدار ہوتا ہے اور اس کو ملامت کرتا ہے اور اس کو عمل پہ آنا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اسی طرح اس کا ایک جواب یہ بھی ہے کہ لما تقولون میں دعویٰ کی نفی ہے، دعوت کی نفی نہیں ہے۔ دعویٰ اور چیز ہے، دعوت اور چیز ہے، اگرچہ مادہ ان کے پیچھے ایک ہی ہے۔ دعویٰ کی نفی ہے کیا مطلب؟ آپ اس سے شان نزول کو دیکھ لیں کہ کچھ لوگوں نے یہ کہا تھا کہ ہمیں معلوم ہو جائے کہ اللہ کے ہاں سب سے محبوب عمل کون سا ہے تو ہم اس کو کرنے والے بن جائیں گے، اہتمام کریں گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا چلو بتاتا ہوں، ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفا کانہم بنیان مرصوص، کہ جو لوگ اللہ کے راستے میں مجاہدین صف بستہ ہو کر اور سیسہ پلائی دیوار کی طرح دشمنوں کے مقابلے میں لڑتے ہیں تو اللہ کو یہ لوگ بہت زیادہ پسند ہیں اور ان کا یہ عمل اللہ کے ہاں پسندیدہ ہے۔ تو جب یہ جہاد کی یہ بات آئی کچھ لوگوں میں تھوڑی سی سستی آئی، جب سستی آئی تو ان کو کہا گیا لما تقولون، تم ایسے دعوے کیوں کر رہے تھے جو دعوے تم نے پورے نہیں کرنے تھے؟ تو یہ دعویٰ کی نفی ہے کہ ایسے دعوے مت کرو جو تم نے پورے نہ کرنے ہو۔ ٹھیک ہے، دعوت کی نفی نہیں ہے کہ دوسروں کو تم دعوت نہیں دے سکتے، دعویٰ کی نفی ہے۔ یہ خوبصورت نقطہ ہے یہاں پر۔ تیسرا یہاں پر یہ بھی جواب ہو سکتا ہے کہ جو لوگ قسموں پہ قسمیں اٹھاتے ہیں، وعدوں پہ وعدے، عہد پہ عہد کرتے رہتے ہیں، نظر پہ نظر مانتے رہتے ہیں لیکن ان کا ارادہ پورا کرنے کا نہیں ہوتا، ویسے چسکے لگانے کو ہوتا ہے، تو ان لوگوں کو بھی سمجھایا جا رہا ہے کہ وعدہ کرو، عہد کرو، میثاق کرو، قسم اٹھاؤ یا نظر مانو کوئی بھی کام، تو اس میں ارادہ تمہارا پختہ اس کے پورا کرنے کا ہونا چاہیے، وگرنہ عتاب سنایا جا رہا ہے، عتاب ڈانٹ پلائی جا رہی ہے، وگرنہ پھر کیا ہوگا، تمہارے اوپر سے لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے گا، اور جب اعتماد اٹھے گا تو ظاہر بات ہے ساری دنیا معاشرہ اعتماد پر چل رہا ہے، اعتماد اٹھ گیا تو پھر سارا سلسلہ ہی خراب ہو جائے گا۔ اور جب اس میں گویا یہ اشارہ دیا جا رہا ہے، تیسرا جواب جو میں بیان کر رہا ہوں کہ اپنے وعدوں میں اور جو ہے دعووں میں صداقت رکھو، ایسے وعدے مت کرو کہ جو تم کل پورا نہ کر سکو، ایسے دعوے بھی مت کرو جو تم کل پورا نہ کر سکو، وگرنہ پھر تمہیں یو ٹرن لینا پڑے گا اور تم دنیا میں یو ٹرن کے نام سے مشہور ہو جاؤ گے اور لوگوں کا اعتماد اٹھ جائے گا تمہارے اوپر سے کہ یہ تو بات کر کے جو ہے بدل جاتا ہے، اور پھر لوگ تمہیں کہیں گے یہ تھوک چاٹ پارٹی ہے، اور تھوکتی ہے اور پھر چاٹتی ہے، تھوکتی ہے اور پھر چاٹتی ہے۔ تو اس لیے یہ آیت ہمیں یہ مضمون یاد دلا رہی ہے۔ تو اس آیت میں یہ کہیں بھی، ان آیات میں، ان حدیث میں کہیں بھی نہیں آیا کہ جس کا کسی بات پر عمل نہ ہو تو وہ دوسروں کو بیان نہیں کر سکتا اور اس بیان کرنے سے اس کو شریعت روکتی ہو، یہ ذکر قرآن و حدیث میں کہیں بھی نہیں آیا۔ البتہ جھنجھوڑتی ضرور ہے، انتباہ اور تنبیہ کا مطلب جھنجھوڑتی ضرور ہیں کہ اس کو خود بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور خود بھی عمل پہ آنا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سمجھنے کے عمل کرنے کی توفیق